اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم بارو چھا حال ہے امید ہے تمام پنجے گھر میں خیر باہندو آج ایک نو سبق سا حاضر آیا جی بچوں یقیناً آپ سمجھ تو گئے ہوں گے آج آپ کی سندھی آن لائن کلاس ہے آئیے اپنے سبق کا آغاز کرتے ہیں بچوں آپ کو پتا ہے کہ لوگوں کی مدد کرنے والے اور ان کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنے والے کو ہم مددگار بھی کہتے ہیں اور سخی بھی کہتے ہیں کیونکہ وہ اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں ایسے ہی کچھ لوگوں کے نام ہم جانتے ہیں جیسے عبدالستار عیدی اور چھیپا صاحب بچوں آج ہم ایک ایسی شخصیت کے بارے میں پڑھیں گے جن کا تعلق سندھ سے ہے اور وہ سندھ کے لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے انہوں نے بہت سے کارنامے اور خدمات انجام دی ان کے بارے میں پڑھتے ہیں بچوں یہ ہے آپ کی آسان سندھی چوتھی کلاس کے لیے اس کا صفحہ نمبر 7 کھول لیتے ہیں صفحہ نمبر 7 پر سبقتیوں میر غلام محمد خان تالپور بچوں صفحہ نمبر 7 سبقتیوں سبق ہے ہمارا میر غلام محمد خان تالپور بچوں اس سبق کی بلند خوانی کرنے سے پہلے آئیے میں آپ کو اس کے الفاظ معنی بتا دوں اس کے مشکل الفاظ کے اردو معنی جان لیتے ہیں اس کی مدد سے آپ کو یہ سبق سمجھنے میں مدد ملے گی بچوں میں نے بورڈ پہ الفاظ معنی لکھے ہیں سبق کی بلند خوانی کے دوران یہ الفاظ پیراگراف کے درمیان جب آئیں گے میں اس وقت ان الفاظ کا تلفظ اور اس کے معنی آپ کو ساتھ بتا دوں گی آئیے بلند خوانی کا آغاز کرتے ہیں بچوں میں سبق کی بلند خوانی پیراگراف کی مدد سے کر رہی ہوں ہر پیراگراف کی بلند خوانی کرنے کے بعد ساتھ ہی اس کا ترجمہ کروں گی تاکہ آپ کو اس سبق کو سمجھنے میں آسانی ہو میر غلام محمد خان تالپور ٹنڈے باغے میں جنم ورتو تعلیمی ऐं समाजी ख़िदमतनि जी करे संदसि नालो सिंध में वॾी इज़त ऐं एहतराम सां वरितो वेंदो आहे तर्जुमे से पहले इस सबक का मुश्किल लफ्ज हमने बोर्ड पे लिखा है जन्म वर्तो क्या लिखा है जन्म वर्तो इसके मायने हैं पैदा हुए आइए तर्जुमे की तरफ मीर गुलाम मोहम्मद खान तारपुर टंडो बागों में पैदा हुए तालीमी और समाजी खिदमत की वजह से आपका नाम सिंध में बड़ी इज्जत और एहतराम के साथ लिया जाता है पैराग्राफ नंबर 2 मीर साहब एक वड्डे जागीरदार हूंदे व पंहिंजो वक़्तु फ़क़ीरी ऐं ग़रीबी में गुज़ारींदो हो जागीर जी पैदाइश जो वॾो हिसो ग़रीबनि ऐं मिस्कीननि खे ख़ैरात तौरु ॾिए छॾींदो हो तर्जुमा मीर साहब एक बड़े जागीरदार होते हुए भी अपना वक्त फकीरी और गरीबी में गुजारा करते थे और अपनी जायदाद की आमदनी का बड़ा हिस्सा गरीबों और मिस्कीनों को खैरात के तौर पर दे देते थे पैराग्राफ नंबर 3 दुनिया जी लाही चाड़ी मां लंघण करे खेस गरीबन जी हालतन जो घणो आज़मूदो हो इन करे खेस ख़्याल थियो त सिंध में गरीबन ऐं मिस्कीननि जे ॿारनि खे तालीम ॾियारण जो बंदोबस्त कुजे इन इरादे सां हिन पंहिंजे ॻोठ टंडे बागे में पहिरियों हिकु नंढो अंग्रेजी स्कूल खोलण जो बंदोबस्त कयो उन सां गॾु बोर्डिंग हाउस ऐं बाग खोलियाईं जिन में शागिर्दनि खे खाधो पीतो मुफ्त ॾियण जो बंदोबस्त कयाईं आज़मूदो के मायने है तजर्बा अगला लफ्ज है हमारे पास गढ़ का मतलब है साथ और अगला लफ्ज है खादो पीतो खाना पीना अब पैराग्राफ नंबर 3 का तर्जुमा समझते हैं दुनिया के उतार चढ़ाव गुजरने की वजह से आपको गरीबों के हालात का बहुत ज्यादा अंदाजा था तजुर्बा था इसीलिए उन्हें ख्याल आया कि सिंध में गरीबों और मिस्कीनों के बच्चों की तालीम का बंदोबस्त किया जाए इस इरादे से उन्होंने अपने गांव टंडो बागों में पहले एक छोटा अंग्रेजी स्कूल खोलने का बंदोबस्त किया इसके साथ एक बोर्डिंग हाउस भी खोला जिसमें तालिब इल्मों को खाना पीना मुफ्त दिया जाता था उसका बंदोबस्त किया सफा नंबर 8 पर आ जाइए पैराग्राफ नंबर 4 कुछ अरसे खां पोइ शहर जे बहरान हाई स्कूल ऐं हॉस्टल लाइ हिकु आलिशान इमारत जोड़ियाईं जिते ॿियनि सां गॾु हारियुनि नारियुनि जे ॿारनि खे बहाणी तालीम ॾियारियां
इहो स्कूल अंजा ताईं क़ाइमु आहे ऐं मीर ग़ुलाम मोहम्मद तालपुर गवर्नमेंट हाई स्कूल जे नाले सां मशहूर आहे। इस सबक में एक मुश्किल लफ्ज, उसके मायने देख लेते हैं। हारियन के मायने हैं किसानों। तर्जुमा समझ लेते हैं पैराग्राफ नंबर 4 का। कुछ अरसे के बाद शहर के बाहर हाई स्कूल और हॉस्टल के लिए एक शानदार इमारत तामीर करवाई, जहां दूसरों के साथ किसानों के बच्चों को भी लाकर तालीम दिलवाई। ये स्कूल आज भी कायम है और मीर गुलाम मोहम्मद तालपुर गवर्नमेंट हाई स्कूल के नाम से मशहूर है। पैराग्राफ नंबर 5। मीर साहब हिक रहमदिल दीदार इंसान हो। सरू जी मौसम में जड़े लाड़ में मौसम तब पकड़जी वेंदो हो तॾहिं हू पंहिंजे ख़र्च सां डॉक्टर घुराए 3 महीना ग़रीबन जो मुफ्त इलाज कराईंदो हो। इस पैराग्राफ में मुश्किल लफ्ज है सरू। सरू के मायने है खिजा और एक और लफ्ज है तब। तब के मायने है बुखार। पैराग्राफ नंबर 5 का तर्जुमा। मीर साहब एक रहमदिल और दीनदार इंसान थे। सरू यानी खिजा के मौसम में जब लाड़, सूबा सिंध का जुनूबी हिस्सा है लाड़, उसमें जब सूबा सिंध के हिस्से लाड़ में जब मौसमी बुखार फैल जाता था तो आप अपने खर्च से डॉक्टर को बुलवाते और 3 महीने तक गरीबों का इलाज मुफ्त करवाते थे। पैराग्राफ नंबर 6। मीर साहब ज़नानी तालीम ऐं सिहत लाइ बाख़ास बंदोबस्त कयो। टंडे बागे में छोकिरियुनि जी तालीम लाइ स्कूल खोलियाईं। तर्जुमा। मीर साहब ज़नानी तालीम, ख़वातीन की तालीम और सेहत के भी खास बंदोबस्त किया। टंडो बागों में बच्चियों की तालीम के लिए स्कूल भी खुलवाया। पैराग्राफ नंबर 7। ज़ालनि जे इलाज लाइ हिकु डॉक्टरियानी रखियाईं ऐं वेम घर बाग कायम कियाईं। अहिड़ी तरह लिका जिप में भलाई जा ॿिया अनेक कम कियाईं। पैराग्राफ नंबर 7 का तर्जुमा। औरतों के इलाज के लिए एक लेडी डॉक्टर को रखा और ज़च्चा खाना भी कायम किया। इस तरह से खुफिया तौर पर भलाई के बहुत से काम किए। पैराग्राफ नंबर 8। अंग्रेज सरकार संदस ख़िदमतन जो कदर कंदे खेस खान बहादुर जो लक़ब ॾिनो। पैराग्राफ नंबर 8 का तर्जुमा। अंग्रेज हुकूमत ने आपकी खिदमत की कदर करते हुए आपको खान बहादुर का लक़ब दिया। पैराग्राफ नंबर 9। हिन नेक ऐं सखी मर्द सन 1932 में वफ़ात कई ऐं हर साल टंडे बागे में संदस वरसी मल्हाई वेंदी आहे। पैराग्राफ नंबर 9 का तर्जुमा। इस नेक और सखी मर्द की वफात 1932 में हुई और हर साल टंडो बागों में आपकी बरसी मनाई जाती है। बच्चों, अभी सबक में हमने मीर गुलाम मोहम्मद तालपुर के बारे में पढ़ा, जो कि एक सिंध की समाजी शख्सियत है जिन्होंने लोगों की फलाह बहबूद के लिए काम किए। बच्चों, अभी मैंने सबक की बुलंदख्वानी की और आपके सामने सबक का तर्जुमा बताया। अब आप इसके अल्फाज मायने को एक दफा दोबारा से दोहरा लेते हैं। जन्म मर्दो, इसके उर्दू मायने है पैदा हुए, आजमूदो तजर्बा, गढ़ साथ, खादो पीतो खाना पीना, हारियन किसानों, सरू खिजा, तब, बुखार। बच्चों, अभी हमने मीर गुलाम मोहम्मद खान तालपुर के बारे में पढ़ा, जो कि सिंध की समाजी शख्सियत थे और सिंध के इलाके टंडो बागों से ताल्लुक रखते थे। वहाँ के लोगों की फलाह बहबूद के लिए उन्होंने बहुत सी खिदमत अंजाम दी। उन्होंने नेकी और भलाई के कौन से काम अंजाम दिए, आइए इसको समझ लेते हैं। बच्चों, मीर गुलाम मोहम्मद खान तालपुर ने नेकी और भलाई के काम कौन से काम किए। सबसे पहले उन्होंने काम ये किया था कि उन्होंने अपनी आमदनी का एक बड़ा हिस्सा किसके लिए वक्फ कर दिया था? गरीबों और मिस्कीनों की मदद के लिए वक्फ कर दिया था। क्या करते थे वो? अपनी आमदनी का एक बड़ा हिस्सा खैरात कर दिया करते थे। बच्चों, उन्होंने दूसरा कौन सा काम किया था जो कि लोगों की फलाह व बहबूद के लिए था? क्योंकि वो गरीबों के हालात को बहुत अच्छी तरह जानते थे, गरीबों और मिस्कीनों के हालात को, इसीलिए वो जान चुके थे कि वो अपने बच्चों को तालीम नहीं दे सकते। तो उन्होंने गरीबों के बच्चों और मिस्कीनों के बच्चों की तालीम के लिए एक स्कूल खोला था, एक छोटा अंग्रेजी स्कूल खोला था।
بچوں اور کون سا کام کیا تھا انہوں نے ٹنڈو باغوں میں رہنے والے لوگوں کے لیے؟ انہوں نے ٹنڈو باغوں میں رہنے والے لوگوں کے لیے تعلیم پہ زیادہ توجہ دی، سب سے زیادہ توجہ دی۔ انہوں نے نہ صرف غریب اور مسکین بچوں کی تعلیم کی توجہ دی بلکہ انہوں نے کسان کے بچوں کے لیے بھی تعلیم کی اہمیت کو جانا اور ایک شاندار عمارت تعمیر کروائی جہاں پر کسانوں کے بچے بھی تعلیم حاصل کرتے تھے۔ آج بھی وہ اسکول قائم ہے، اس کا نام ہے میر غلام محمد خان تالپور گورنمنٹ ہائی اسکول۔ بچوں بھلائی کے کاموں میں انہوں نے نہ صرف تعلیم پر توجہ دی بلکہ لوگوں کی صحت پر بھی توجہ دی اور انہوں نے علاقے کے لوگوں کے لیے ڈاکٹر کا بندوبست کیا جو کہ علاقے کے لوگوں کے علاج و معالجے کے لیے تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے خواتین کی تعلیم اور ان کی صحت پر بھی اپنے فلاحی خدمات پیش کی، ان کی صحت کے مسائل کے متعلق سوچا اور ان کے لیے ادارے قائم کیے۔ بچوں ان کی ان خدمات کو نہ صرف لوگوں نے سراہا بلکہ انگریز حکومت نے بھی ان کی خدمات کی قدر کرتے ہوئے انہیں خان بہادر کا لقب دیا۔ بچوں ابھی ہم نے میر غلام محمد خان تالپور کی شخصیت کے بارے میں جانا کہ کس طرح سے انہوں نے لوگوں کی خدمت کی۔ ہمیں بھی ان کی ذات سے یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں بھی اللہ کے بندوں کی مدد کرنی چاہیے اور ایسے کام کرنے چاہیے جس سے لوگوں کی مدد ہو اور ان کے لیے آسانیاں ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہترین عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آئیے سبق کے کام کی طرف چلتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ اس سبق کا سرورق بنائیں گے اور اس کے بعد اس کے الفاظ معنی جو کہ میں آپ کو ابھی بتا چکی ہوں وہ لکھیں گے اور اس کے بعد مشقی سوالات کریں گے۔ مشقی سوالات آپ کے صفحہ نمبر 8 پر موجود ہیں۔ آئیے مشقی سوالات کی طرف چلتے ہیں۔ بچوں مشقی سوالات الف ہیٹین سوالن جا جواب دیو، مندرجہ ذیل سوالات کے آپ کو جوابات لکھنے ہیں۔ سوال نمبر 1، میر غلام محمد تالپور کتھے جنم ورتو؟ میر غلام محمد تالپور کہاں پیدا ہوئے؟ کہاں پیدا ہوئے تھے؟ ٹنڈے باغے میں۔ تو جواب میں آپ کیا لکھیں گے؟ میر غلام محمد تالپور ٹنڈے باغے میں جنم ورتو۔ سوال نمبر 2، وہ کیڑے خاندان سا تعلق رکھندو ہو؟ وہ کس خاندان سے تعلق رکھتے تھے؟ کیونکہ ان کے نام کے ساتھ جو بیٹا تالپور لگا ہے تو یہ ان کا خاندانی نام۔ ہم جواب میں کیا لکھیں گے؟ وہ تالپور خاندان سا تعلق رکھندو ہو۔ سوال نمبر 3، ہن غریبن جی بارن لائے تعلیم جو بندوبست چھو کیو؟ انہوں نے غریبوں کے بچوں کی تعلیم کا بندوبست کیوں کیا؟ کیوں کیا تھا بچوں انہوں نے تعلیم کا بندوبست؟ کیونکہ وہ جانتے تھے کہ غریب جو ہیں اپنے بچوں کو تعلیم نہیں دلوا سکتے، اسی لیے انہوں نے بچوں کی تعلیم کا بندوبست کیا تھا۔ تو بچوں جواب میں کیا لکھیں گے؟ میر غلام محمد تالپور کے غریبن جی حالتن جو گھنو آزمودو ہو انہیں کرے غریبن جی بارن لائے تعلیم جو بندوبست کیو۔ سوال نمبر 4، ہن کیڑا کیڑا خیر جا کام کیا؟ انہوں نے بھلائی کے کون کون سے کام کیے؟ کون کون سے کام کیے تھے؟ انہوں نے غریبوں اور مسکینوں کے بچوں کے لیے تعلیمی اسکول کھولا تھا اور حالی کے بچوں اور دیگر بچوں کے لیے ایک ہائی اسکول بھی کھولا تھا اور خواتین کی صحت و تعلیم کا بھی بندوبست کیا تھا۔ تو جواب میں آپ کیا لکھیں گے؟ میر غلام محمد تالپور غریبان مسکینان نہیں ہارے جے بارن لائے تعلیم جو بندوبست کیو آئی زنانی تعلیم آئی صحت لائے خاص بندوبست کیا ہے۔ سوال نمبر 5، انگریزان ہن کے کیڑو لقب ڈنو؟ انگریزوں نے انہیں کیا لقب دیا؟ کیا لقب دیا تھا؟ خان بہادر کا لقب دیا تھا۔ تو جواب لکھیے گا انگریزان ہن کے خان بہادر جو لقب ڈنو۔ بچوں مشقی سوال جیم پر آ جائیے، ہیٹین لفظن جا زد لکھو۔ یہ الفاظ میں نے بورڈ پر لکھ دی ہیں تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو۔ عزت، زد اس کی کیا؟ ذلت، فقیری، امیری، ہاری، زمیندار، سرو، بہار۔ بچوں مشقی سوال بے اور جیم، اس میں آپ کو چوز دا بیسٹ آنسرز ہے، یعنی آپ کو ایک صحیح آنسر جو ہے وہ لینا ہے۔ آپ اس سبق کو پڑھیں گے اور پڑھنے کے بعد جو ہے اس کا صحیح جو جواب ہوگا وہ اس کی خالی جگہوں کے اندر اور یا ٹک مارک جو کرنا ہے وہ آپ کر لیں گے۔ اس کے علاوہ سندھی پیراگراف کا اردو ترجمہ ہے جو کہ آپ کو پی ڈی ایف کے ذریعے مل جائے گا۔ بچوں مجھے امید ہے یہ آپ کو سبق بہت اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ تمام مشقی سوالات، الفاظ، معنی
اور اردو پیراگراف آپ PDF کی مدد سے اپنے کام کو مکمل کر لیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کے ساتھ خیر و عافیت کا معاملہ فرمائے. آمین. آپ سے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.